अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आई एम डॉक्टर आबिर रंधावा और आज हम भूरे वाला में मौजूद हैं और हम अपने यूट्यूब चैनल में मुख्तलिफ शख्सियात के साथ आपकी मुलाकात करवाते रहते हैं। इसी तरह से आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे भूरे वाला की अजीम, बाहिम्मत, मरूफ और समाजी शख्सियत से। आज हम इन्हीं से जानेंगे इन्हीं की सक्सेस स्टोरी। करंटली शी इज वर्किंग एज CEO एट नेक्स्ट स्टेज इंपीरियल कंसल्टेंट प्राइवेट लिमिटेड, Director at Next Stage IELTS and PTE Center, also working as country head Bridge Blue. हमारे साथ मौजूद हैं वेरी टैलेंटेड कौसर शरीफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, शुक्र। थैंक यू सो मच अभी फॉर प्रोवाइडिंग मी योर प्रीशियस टाइम। वी ऑलवेज वेलकम। थैंक यू। सो जनाब, हमारा आपसे पहला क्वेश्चन यही है कि इतनी यंग एज में माशाल्लाह ये लीडरशिप क्वालिटीज कहाँ से आपने गेन की? क्वालिटीज होती है ना आपकी, मुझे ये लगता है कि जब आपके अंदर कुछ करने की लगन हो ना, आप डिफरेंट फील कर रहे होते हैं तो आपके अंदर एक ये क्लिकिंग आ रही होती है, तो आप फील करते हैं कि हमें कुछ डिफरेंट करना है। तो उन चीजों को लेकर फिर आप अपने प्लान्स को जब ड्रा करते हो अपने ड्रीम्स की तरफ, तो आई थिंक ये ऑटोमेटिकली आपके अंदर ना डेवलप होते रहते हैं। एक्चुअली इंटरनल थॉट्स हैं जो मुझे लगता है कि हर किसी के अंदर होती है। आपको सिर्फ अपने इंटरनल थॉट्स को जो है ना वो उनको अंडरस्टैंड करना होगा। और बिल्कुल जी, इन्होंने बड़ा अच्छा कहा है कि हमें अपनी इंटरनल थॉट्स को अंडरस्टैंड करना है और फिर डिटर्मिनेशन के साथ उस पर लगे रहना है। देखें, उनके लिए भी एक मोटिवेशन है। सो इसी के साथ साथ कि आपका ये जो इंस्टीट्यूट है इसका आगाज कब किया गया? ये मैंने बैक इन 6 जून 2015 में मैंने इसको स्टार्ट किया। 6 जून मैंने डेट इसके लिए क्योंकि ये मेरी डेट ऑफ बर्थ तो यादगार थी, क्योंकि जब मैं अभी इस इंस्टीट्यूट की जब मैं एनिवर्सरी करती हूँ तो साथ मेरी बर्थडे तो स्टार्ट ऑफ एवरीथिंग इज डिफिकल्ट। सो जब आपने ये इंस्टीट्यूट स्टार्ट किया, सो क्या इस तरह की मुश्किलात थी, क्या चैलेंजेस थे जिनको फेस करना पड़ा स्टार्टिंग? ना मुझे जो ना वो जो नेगेटिव व्यूज थे ना लोगों के, ये बहुत ज्यादा आए स्टार्टिंग में ना। मेरी पर्सनैलिटी को लेके ये बहुत ज्यादा नेगेटिव व्यूज थे और सबसे बड़ा चैलेंज मुझे यही था। फिर बीइंग अ फीमेल, क्योंकि अभी भी आपको पता है कि इस लोकेलिटी में जो है ना वो मैं वहां थी जिसने ये बिजनेस कोई भी लॉन्च किया था। तो ये क्योंकि हमारी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी थी, तो और सोसाइटी के अलावा जिस एरिया में बेसिकली हम लोग बिलोंग करते हैं, आपको पता है कि ये एक छोटा सा टाउन है, तो यहाँ पर ना मुझे ये इसको ग्रो करने में यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आए। यानी कि मुझे इस चीज में प्रॉब्लम नहीं था कि जो स्टूडेंट्स हैं वो आते थे, पेरेंट्स का ट्रस्ट जो था ना लेवल वो बहुत ज्यादा जरूरी था। और ज्यादातर मोस्टली जो पेरेंट्स थे ना स्टार्टिंग में अपनी जो बच्चियां हैं इवन उनको लैंग्वेज जो है ना वो लर्निंग के लिए भी यहाँ पे नहीं भेजते थे कि जो हमारी बेटियां यहाँ पे कैसे आएंगी। इस सारी चीजों को सामने रखते हुए ना फिर मैंने क्या किया कि इस पूरे इंस्टीट्यूट को यानी कि जो फीमेल जो है ना एक एम्पावरमेंट के ऊपर काम करूंगी, ताकि ये एक ऑर्गेनाइजेशन फ्यूचर में इस तरह सामने आए कि ये सिर्फ फीमेल्स जो है ना वो के नाम से जानी जाए। तो ये एक स्टार्ट था जो मुझे डिफिकल्टी थी, एक इंस्टीट्यूट को रन करना और एक डिफरेंट लाइक जो लाइफ स्टाइल है जो मेरी वेयरिंग है लाइक अ स्टेप था मेरे लिए। और मुझे तकरीबन 3 साल लगे इस सोसाइटी को समझाने में कि जो है ना वो जो पर्सनैलिटी जो किरदार होता है ना वो कपड़ों के अंदर कपड़ों से जज नहीं किया जाता। बिल्कुल, तो ये एक मोस्ट डिफिकल्ट पॉइंट था। चलिए, इसी के साथ साथ आपने क्योंकि टीम की बात की तो हम ये जानना चाहते हैं कि इस टाइम आपकी जो टीम है कितने अफराद हैं उसके लिए? अभी 40। जिस आपने बात की कि डिफरेंट सिटीज में है, सो कौन कौन सी सिटीज हैं जहाँ पे बाकी? इसमें लाहौर, रावलपिंडी, सियालकोट, बहावलपुर, मुल्तान, फैसलाबाद और इधर। आप लोग अब्रॉड भेज चुके हैं? अभी अराउंड 500 स्टूडेंट्स जो है ना वो सक्सेसफुली हमने रिक्रूट किए हैं डिफरेंट डेस्टिनेशन में, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, यूके, कनाडा और यूएसए है। दैट्स गुड। सो जनाब, फेसबुक पे हम आपके डिफरेंट सोशल अवेयरनेस मैसेजेस देखते रहते हैं और आई होप कि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो भी देखते रहते हैं। तो इस हवाले से आप हमें ये बताएं कि ये पब्लिक अवेयरनेस मैसेजेस की मोटिवेशन कहाँ से आई? मेरे अंदर ना हर टाइम क्लिक करता है कि यार ये गंदगी है, ये जो सड़कों के ऊपर कूड़ा करकट है, इस तरह के जो भी मसाइल हैं जो हमें पेश आते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए एक्चुअली डेंजरस है, तो हमें उसके अगेंस्ट जो है ना वो आवाज उठानी चाहिए। क्योंकि अगर आप बोलेंगे नहीं तो डेफिनेटली ये चीजें आपके ऊपर जो है ना वो इन फ्यूचर और ज्यादा जो है ना वो इम्प्लीमेंट हो जाती है। तो इन सारी चीजों को मैं फील कर रही थी। मुझे ये भी लगता था कि जितने भी रेडी बांध हैं जो खड़े होते सड़क के ऊपर, अगर आप इनके चेहरों को देखें ना तो इनके चेहरों पे हमेशा परेशानी होती है। मुझे लगता है कि अगर आसपास इन्वायरमेंट थोड़ा सा साफ सुथरा हो ना तो ये, और अगर वो सोर्स ऑफ इनकम तो डेफिनेटली उनकी वो रेडी बांध जो भी है वो अपना कमा रहे होते हैं, लेकिन ये कि अगर साफ सुथरा एनवायरमेंट जो होता है ना वो उनको पॉजिटिव जो है ना वो वेव्स देता है।
جس کی وجہ سے وہ میں بھی اپنی جو تھاٹس ہیں ان کو چینج کر لیں. ایکچولی یہ جو ہیومینٹی ہے نا اس کا تعلق جو ہے نا یہ کسی بھی اس طرح کی چیزوں سے نہیں ہے کہ آپ کسی کو کاپی کریں یا کچھ کریں. یہ آپ کی انٹرنل فیلنگ ہوتی ہے. کیونکہ جب آپ یہ سوچ لیتے ہیں نا کہ ہم یہاں پہ ایک اسپیسیفک ٹائم کے لیے اور ہمیں ایک اسپیسیفک ٹاسک اوپر لگا دیا گیا ہے, ہمیں سب سے زیادہ امپورٹنٹ اپنے ٹاسک کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. ہمارا ٹاسک صرف یہ نہیں ہے کہ ہم آئے اپنے بزنس پوائنٹس کے اوپر بیٹھے ارن کرے اور نکل گئے. ہمارا ٹاسک یہ بھی ہے کہ جتنے بھی آس پاس ہمارے لوگ ہیں نا ان کے چہرے مسکرائیں, ہم ان کی کوئی بھی پرابلمز ہیں ان کو سارٹ آؤٹ کریں. اگر ہمارے پاس ایک آواز ہے تو ہم اس کو بلند کریں. تو یہ جو آپ کی انٹرنل فیلنگز ہوتی ہیں نا, ایکچولی مجھے یہ ساری جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں یا اگر میں کسی بھی ایشو کے اگینسٹ آواز اٹھاتی ہوں یا میں کسی کو برا چل رہا ہے تو اس کے پاس بیٹھ جاتی ہوں, تو مجھے یہ چیزیں نا مجھے لگتا ہے کہ مجھے سکون دیتی ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ میں کسی اور دنیا میں انٹر ہو گئی ہوں. تو اس لیے جو ہے نا وہ میں پھر ان چیزوں سے کنیکٹ رہتی ہوں. جی یہ دیکھیے جی انہوں نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں نا دیکھیں انسان کے سیلف سیٹسفیکشن لیول کو بھی انکریز کرتی ہیں. سو آپ نے چونکہ یہ بات ہم بات کر رہے ہیں پبلک اویئرنیس میسیجز کی اور آپ کے بزنس کی بھی ہم نے بات کی. فیملی نے کس حد تک سپورٹ کیا؟ اگر آپ کی فیملی سپورٹ نہ ہو, میری فیملی نے جو سب سے پہلے مجھے یہ بات بولی تھی کہ اگر گھر سے آپ نے اسٹیپ باہر لینا ہے نا تو پھر آپ نے باہر والوں کی سننی نہیں ہے. اس کو جتنے بھی نیگیٹو آپ کو ویوز آئیں گے نا آپ نے ان کو اگنور کرنا ہے اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر کوئی ہمیں آپ کے بارے میں کوئی بات کرے گا تو ان کو ہم لوگ خود رسپانس کریں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ فیملی کی ایک بہت بڑی تھی کہ میری فیملی اگر میرے پیچھے کھڑی نہ ہوتی تو شاید میں آج آپ کے سامنے نہ ہوتی. چلے جی یہ زبردست. دیکھیں انہوں نے بہت اچھا کہا ہے کہ انسان اپنی فیملی سپورٹ کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا. تو ان کو تو ہم چونکہ سپورٹ کرتے بھی ہیں, ان کو ہم انکریج بھی کرتے ہیں, اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. ان کے ساتھ ساتھ ہم ان کی فیملی کو بھی انکریج کرتے ہیں کہ انہوں نے ان کو سپورٹ کیا. تو جناب اسی کے ساتھ ساتھ اب ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ایک انسان جو کہ اتنے بڑے انسٹیٹیوٹ میں باس ہے, سو ان کی ہابیز کیا ہوں گی, ان کی اس کے علاوہ ایکٹیویٹیز کیا ہیں؟ فری ٹائم جو میری ایکٹیویٹیز ہے اس میں بک ریڈنگ کرتی ہوں زیادہ, کیونکہ پلے گراؤنڈ ٹائپ بنایا ہوا ہے, وہاں پہ تھوڑا سا اسپورٹس میں ٹائم ہو جاتا ہے. اس طرح کی تھوڑی سی ایکٹیویٹیز ہوتی ہے. فیملی ٹائم تو میں تھوڑا ٹائم گزار لیا. یہی ہے میری جو فری ٹائم ہے, بک ریڈنگ پہ زیادہ ٹائم. یو آر ویری کول پرسن. یقین باتوں میں غصہ آتا ہے آپ کو؟ ایکچولی میری عادت ہے کہ میں تھوڑا سا نا لائک چیزیں اس کو ایکسپلین کرو, بہت زیادہ چیزوں کو ڈیٹیل میں جانے سے میں تھوڑا سا اوائڈ کرتی ہوں. تو اس کے اوپر اگر وہ باتیں بار بار ریپیٹ ہونا شروع ہو جائے گا تو تھوڑا سا میں پہلے میری عادت تھی کہ میں اگریسو ہو جاتی تھی, لیکن ابھی یہ ہے کہ میں نے اس کی جگہ نا خاموشی کو دے دی ہے, تو میں پھر وہ نا چپ ہو جاتی ہوں. بتائیں کہ آپ کو اینیمل کون سا فیوریٹ ہے آپ کا؟ ایکچولی آپ کو پتا ہے کیٹس ہوتی ہے نا, یہ پیشین کیٹس, یہ مجھے پیاری لگتی ہے. جناب ہم آپ سے بڑے امپریس ہیں ماشاءاللہ کہ اتنی ینگ ایج میں آپ جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ چلا رہی ہیں. سو اسی کے ساتھ ساتھ میرے ذہن میں آ رہی ہے کیونکہ ہمیں کچھ ینگ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں, تو ینگ جنریشن جو ہماری آج کل کی ہے ان کو کیا میسج دینا چاہیے آپ؟ ینگ جنریشن کو ایکچولی ابھی میں یہ میسج دینا چاہتی ہوں کہ انفارچونیٹلی ہم لوگوں نے برین لیس یوتھ جو ہے نا وہ پیدا کر لی ہے. برین لیس اس وجہ سے ہے کہ آپ دیکھیں کہ گریجویشن ڈگریز کے بعد بھی, ایون ماسٹرز کے بعد بھی جو ہے نا ہمارے پاس لوگوں کا صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے کہ ہمیں جاب نہیں مل رہی, ہم اپنے مائنڈ کو جو ہے وہ یوز نہیں کر رہے, اور ہمارے جو اندر ہے نا وہ اسپیڈ بہت ہے. ہم چیزوں کو بہت تیزی سے گین کرنا چاہتے ہیں, ہم ٹائم نہیں دیتے. کیونکہ جو ہر چیز ہے نا مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک مقررہ جو نا مدت یا ایک جو ایک سبجیکٹڈ ٹائم ہے نا یہ اسی کے اوپر ہونی ہے. ینگ جنریشن کو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ صرف اپنے اندر تھوڑا سا پیشنس رکھیں اور اپنے آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں نا یہ ایک سبجیکٹڈ ٹائم تک آپ کو وہ لازمی مل ہے. کیونکہ یہ تو اللہ پاک بھی قرآن پاک میں بھی بار بار کہتا ہے کہ جو ایکچولی ہم لوگ رزق کے پیچھے دوڑتے ہیں, بالکل کہ یہ جتنا یہ میری بانٹ ہے اور یہ میں نے آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو دے دی ہے. اس لیے جو ہے نا ان لوگوں کو چاہیے کہ ایک تو یہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ پیشنس رکھیں, اور دوسرا جو ہے نا یہ تھوڑا سا اپنا کمیونیکیشن جو ہے نا اپنے پیرنٹس کے ساتھ انکریز کریں. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور جب تک ہم اپنی کمیونیکیشن, آپ کا جتنا بھی فری ٹائم ہے رادر دین ہم اپنے فرینڈس کو دیتے ہیں یا اس طرح سوشل ایکٹیویٹیز میں باہر نکل جاتے ہیں, روڈس کے اوپر آ جاتے ہیں, ان کو وہ ٹائم اپنی فیملی کو دیں, بکس کو دیں اور تھوڑا سا صبر کریں. بس مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ٹائم کے ساتھ جو آپ کی جو چیزیں ہیں وہ آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہیں. یہ زبردست ہے. چونکہ ہماری جو ویڈیو ہے اپنے اختتام پہ جا رہی ہے, اسی کے ساتھ ساتھ ہم آپ سے آخری کوشچن یہ کریں گے. ہم اپنی نا سوسائٹی میں ایک جملہ بہت زیادہ کامنلی سنتے بھی ہیں اور کہتے بھی ہیں لوگوں کو نا
कि कोई भी काम करना है हमें लोग क्या कहेंगे। सो आप इस लाइन के बारे में क्या कहना चाहेंगे, लोग क्या कहेंगे? जो लोग हमें वीडियो में देख रहे हैं, लोग क्या कहेंगे? लोग क्या कहेंगे, लोगों को कहने दें। एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि हम जिस सोसाइटी में ग्रो कर रहे हैं ना, आप कहेंगे ये बार बार सोसाइटी की बात करती है, इसमें ना हमने अपने आप को ना जजमेंटल बहुत बना लिया। हम ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हैं कि हमने जो है ना वो दूसरे को व्यूज जरूर देना है, यानी कि उसके ऊपर कमेंट्स लगाए करने हैं। तो मुझे ये लगता है कि ये अल्लाह ताला का काम है जजमेंट करना, क्योंकि देखिए आफ्टर लाइफ हमें टेस्ट दे रहे हैं। तो हम जो भी कर रहे हैं इस जिंदगी के अंदर, हर इंसान को ये अच्छे से पता है कि मैंने वापस जाना है और मैंने टेस्ट देने हैं, ठीक है ना। अब ये जो बात है ना लोग क्या कहेंगे, इससे डर, इस बात के डर की वजह से ना बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बेचारे अपने घरों के अंदर, स्पेशली फीमेल जो है ना अपने घरों के अंदर पैक्ड हो गई हैं कि लोग क्या कहेंगे। बहुत सारी फीमेल्स आप देख लेंगे गांव में, देख लें थोड़ा सा विलेज एरिया में आप निकल जाएं, वो बाहर पढ़ने नहीं उनको दिया जाता जी, लोग क्या कहेंगे। तो मुझे लगता है कि इस बात ने ना लोगों को पैक कर दिया। अब लोग हमें, हमारा ये व्यूज होना, हमें मुझे लगता है कि ये सोचना चाहिए कि हमारा कोई भी जो इक़दाम है ना उसके ऊपर अल्लाह हमें क्या करेगा। अगर सिर्फ हम अपने व्यू को चेंज कर ले तो मुझे लगता है कि हम ग्रो भी करना शुरू कर देंगे और हम नॉन जजमेंटल भी हो जाएंगे, क्योंकि ये अल्लाह ताला का काम है, उसने हमें जज करना है, उसी ने उसका हमें रिवार्ड देना है, हमें लोगों से कुछ नहीं मिलना। तो इसलिए जो लोग कहेंगे उनको कहने दें, आप सिर्फ अपना जो है ना वो चलेंगे, आगे बढ़ेंगे। चलेंगे। थैंक यू सो मच, बड़ा अच्छा इन्होंने मैसेज किया कि लोग जो भी कहते हैं उन्हें कहने दें। और थैंक यू सो मच फॉर योर प्रीशियस टाइम, वी हैड वेरी वैल्यूएबल डिस्कशन टुडे। सो जी व्यूअर्स, थैंक यू सो मच, आप लोगों ने हमारी वीडियो को वॉच किया, लाइक किया। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू।